نہیں लगता जिस कौम का माल हराम जगह पे लग रहा हो वो कौम तरक्की नहीं कर सकती, वो कौम तरक्की नहीं कर सकती। जिस गांव में सालाना 20 लाख रुपया फजूल खर्च किया जा रहा हो और उस बस्ती के मदरसे की बजट 4 लाख रुपया हो और वो 4 लाख रुपया मांगने के लिए पूरे मुल्क हिंदुस्तान का सफर कर रहा हो, इसमें गौर करने की जरूरत है। मुझे नहीं मालूम आपके मदरसे का बजट क्या है सालाना, क्या सालाना बजट है भाई साहब वाले? 6 लाख रुपया सालाना बजट है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ 6 लाख से कम की शादी आपके बस्ती में होती है या नहीं होती? एक शादी की बात कर रहा हूँ। तो आप जोड़ेंगे तो सालाना मेरा गुमान है ये छोटी सी बस्ती अगर है तो 20 लाख रुपया कम से कम हर साल शादी में बर्बाद इस गांव में होता है। जब हम अपने माल को हराम जगह पे जाने से बचाएंगे, फजूल खर्ची से बचाएंगे, तो आपको अल्लाह तौफीक देगा कि सही जगह पे आप अपने पैसे को लगाएं। फिर अल्लाह आपको तौफीक देगा कि आपके दरमियान से हाफिज पैदा होगा, आलिम पैदा होगा, मुफ्ती पैदा होगा, मुकर्रिर पैदा होगा, मुहद्दिस पैदा होगा, और वो भी ऐसा वैसा नहीं होगा, बाजुर्अत, बाहिम्मत, बाहौसला पैदा होगा। जो सूदी कारोबार करने वाले सदर साहब की आंखों में आके डाल के कह रहा होगा कि आप सदारत के लायक नहीं है, इसलिए कि आप सूदी कारोबार करने वाले हैं। जो हराम खोरों को शीशा दिखाने वाला होगा कि तुम हराम खाते हो, इससे परहेज करो वरना तुम्हारी चाय हम नहीं पिएंगे। इस तरह की गैरत तैयार होगी, इस तरह की क़यादत तैयार होगी, फिर हालात हाज़िरा से लड़ने का ताकत, हुनर और सलाहियत भी आपको वहां से मिलती हुई नजर आएगी। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, अपने आप को पूरी तरह से बेदार करो। माल को जाए होने से बचाकर, माल को हराम जगह पर डालने के बजाय आप तालीमी मिशन में लगाओ। ये जो छोटा सा मदरसा है इसे आलीशान यूनिवर्सिटी में बदलो। तुम्हारे ईमान के लाले पड़े हैं, तुम्हारे बच्चे जिन जगह पे जाके पढ़ रहे हैं वहां पर पहले दिन से उनकी ईमान का सौदा किया जा रहा है। तुम्हारी बच्चियां जिन स्कूलों यूनिवर्सिटियों के रुख कर रही है उन बच्चियों की इज्जतें नीलाम हो रही है, उनकी इज्जतें लूटी जा रही है। शुरू से लेकर आखिर तक पूरा निजाम ऐसा तैयार किया जा रहा है कि अगर जीना है तो इज्जतें नीलाम करके जीना है, और जीना है तो बेईमानी के साथ जीना है। तुम्हारी जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम ऐसे मदरसे कायम करें, हम ऐसे इदारे कायम करें जहां पर पढ़ने वाले बच्चों और बच्चियों का ईमान भी महफूज रहे और उनकी इज्जतें भी महफूज और सलामत रहे। खाली खामोश और ताली मार देने से, नारा लगा देने से, फेसबुक पे डाल देने से, व्हाट्सएप खेल लेने से, लंबी चौड़ी तकरीरें सुन लेने से भी मसले का हल नहीं है। बेदार होना है। बेदारी कैसी होनी चाहिए कि इस साल हमने सर्वे किया कि हमारी इस बस्ती में 2 हाफिज है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ 5 साल में इस बस्ती के अंदर 15 हाफिज हो जाएंगे। ये मिशन तैयार करना है। इस बस्ती में एक भी आलिम नहीं, मिशन तैयार करना है कि इंशाअल्लाह आइंदा 8 सालों में हम 8 आलिम तैयार करेंगे। मिशन तैयार करना है। इस इलाके में अगर इस बस्ती में एक भी मुफ्ती नहीं तो इंशाअल्लाह बासलाहियत 1-2 मुफ्ती तो तैयार करना ही है। मैं दीनी तालीम से बढ़कर और इसके साथ साथ आपको दुनियावी तालीम की तरफ भी रुख करने के लिए कह रहा हूँ। आप जायजा लो आपकी बस्ती में कितने वकील हैं। अगर आपकी बस्ती में एक भी वकील नहीं है, आप वकील तैयार करो। तुम्हारे मुकदमात जब कचहरी में जाते हैं
تو تم اپنے دینی معاملات میں بھی دوسروں کے محتاج ہو. جب مسجدوں کے مقدمات کا معاملہ آتا ہے تو کوئی صاحب ایمان مضبوط وکیل نظر نہیں آتا. میں آپ کو صاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں, تمہارے ملک میں بڑی قدیم مسجدوں کو ڈھایا گیا. آپ نے مقدمات کا منظرنامہ دیکھ لیا کہ مقدمات میں پیروی کرنے والے کیسے اشخاصوں کو ہمیں چننا پڑا. آخر کیوں؟ اگر ہمارے درمیان باصلاحیت وکیل ہو, جو دین کو جانتے ہو, جو قرآن کو جانتے ہو, تو کیا وہ 3 طلاق کا مقدمہ لڑنے کے لائق ہوتے یا نہیں ہوتے؟ کیا جو فیصلہ آج ہوا وہی فیصلہ ہوتا یا فیصلہ کچھ اور ہوتا؟ آپ کے پاس ڈاکٹر نہیں, پوری بستی ڈاکٹر سے خالی ہے. کیا ہماری بستی میں کوئی بیمار نہیں ہوتا؟ کیا آپ کو سردی بخار نزلہ نہیں ہوتا؟ کیا آپ کے درمیان کوئی ہارٹ کا پیشنٹ نہیں؟ کیا آپ کے درمیان کوئی آنکھوں کا مریض نہیں؟ مریض کثرت سے پڑے ہیں, لیکن معالج کیوں نہیں ہم تیار کر رہے ہیں؟ ہماری بچیاں جب انہیں ولادت کا موقع آتا ہے, ہم در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں. کہیں مرد ہاتھ لگاتا ہے تو کہیں کوئی ایسا آدمی اس کے ساتھ ناروا سلوک کرتا ہے کہ جو ہماری غیرت کے خلاف ہے. خالی ان باتوں پر ہم اپنی زبانوں سے کہہ دیں تو کیا مسئلے کا حل ہے؟ نہیں. اپنی بہنوں کی عزتوں کو سلامت رکھنے کے لیے آپ کو اپنی بہنوں کو, باپردہ بہنوں کو, شریعت کے مطابق جینے والی بہنوں کو ڈاکٹر بھی بنانا ہوگا. آپ اپنی بہنوں کو شریعت کے حدود میں رہتے ہوئے گائنا بناؤ, عورتوں کے امراض کو سمجھنے والی بناؤ. ہماری بچیاں جب وہ حاملہ ہوتی ہے, جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے, تو جب ان کا MRI, CT اسکین یا سونوگرافی کرنا ہوتا ہے, اس موقع پر غیر ایمان والا مرد ہماری بہن کے جسم کے اس حصے کو دیکھتا ہے جسے ایک باغیرت مسلمان بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتا. ہمارے پاس صرف لفاظیاں ہو جاتی ہیں, کام کیوں نہیں ہوتا؟ کام کرنا ہوگا, کچھ مشن لے کے چلنا ہوگا. اور اگر آپ نے مشن کو قبول کر لیا, لے کر آگے بڑھے, خدا کی قسم وہ وقت دور نہیں کہ تمہاری تعداد کم ہوگی, پھر بھی دنیا میں تم حکومت کرنے والے ہوگے. میں تمہیں مثال دیتا ہوں, ہم سب لعنت بھیج رہے ہیں آج اسرائیل پر, کیونکہ وہ ظالم ہے, ظلم کیا فلسطین پر. لیکن آپ ان کی اس محنت کو بھلا نہیں سکتے جو محنت انہوں نے کی ہے. ان کی محنت کا نتیجہ آج انہیں عزت کی کرسیوں پر بیٹھایا ہوا کہ ساری دنیا آج ان کے سامنے گھٹنا ٹیکے ہوئی. آج سارے پروڈکٹ اکثر و بیشتر اس کے نظر آتے. ہم لوگ بائیکاٹ کا اعلان کرتے ہیں کہ اس کے پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا جائے. ابھی جب شادی کی مجلس ہوتی ہے تو ٹیبل پہ سب سے پہلے اسپرائٹ ہوتی ہے. میں نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو کہ فیس بک پہ ڈالا اسپرائٹ, کوک, مرنڈا, مازا نہیں پینا, بائیکاٹ اسرائیلی پروڈکٹ فیس بک پہ ڈالا, اور ہاتھ میں اس کے کوکو کولا کا کین تک چسکیاں لے رہا تھا. ہمارا تو یہ حال ہے, ہمارا تو کردار ہی بدلا ہوا. زبان کچھ اور, کردار کچھ اور. لوگ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کیا ماجرا ہے. ہم نے سنا ہے کہ 2 منہا صاحب ہوتا ہے, 6 مہینہ ادھر سے چلتا, 6 مہینہ ادھر سے چلتا. لیکن اس قوم کو دیکھ کے سمجھ ہی نہیں آتا کہ 2 منہا ہے کہ 6 منہا ہے, کب کدھر سے چلے گا کچھ سمجھ ہی نہیں بات نہیں آتی. پوری دنیا پہ حکومت آج کس بنیاد پر ہے؟ علم کی بنیاد پر. ترقی ایسی کی, علم میں محنت ایسی کی کہ آج آپ کے پاس جو فیس بک ہے یہ مارک زکربرگ کا ہے. آپ کے پاس جو آج واٹس ایپ ہے یہ مارک زکربرگ کا ہے. آپ کے پاس جو انسٹاگرام ہے یہ مارک زکربرگ کا ہے. یہ کون ہے؟ ایک یہودی ہے, نوجوان یہودی ہے, محنت کیا, علم کے میدان میں آیا تو دنیا اس کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئی. تھوڑا سا نیٹ ورک غائب ہو جاتا ہے نا تو ایسا لگتا ہے کہ جسم سے روح نکل رہی ہے. یہ انہی لوگوں کی محنتوں کا نتیجہ ہے. ہم مسجدوں میں بد دعا تو کر دیتے ہیں, اے اللہ اسرائیل کو ختم فرما دے,
करते हैं ना, अगर खत्म होना शुरू हो ना तो तुम्हारा व्हाट्सएप न चले, तुम्हारा फेसबुक न चले, सिस्टम तबाह हो जाए। मेरी बात को समझो, मैं जो तुम्हें समझाना चाह रहा हूं वो इस बुनियाद पर कि आप गौर करो, आप तालीमी मैदान में पीछे